अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, क्या हाल चाल। उम्मीद करती हूँ सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। तो जी वेलकम बैक टू टमी डिशियस किचन, जहाँ आज मैं बना रही हूँ बहुत ही मज़ेदार क्रिस्पी विंग्स विद हॉट एंड स्पाइसी बारबेक्यू सॉस। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए रेसिपी की तरफ चलते हैं और शुरू करते हैं अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से, जो बहुत मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। तो यहाँ पर मैंने चिकन विंग्स ले लिए हैं, तकरीबन ये 1 kg के करीब चिकन विंग्स हैं। एक्चुअली आज मैंने बनाना तो चिकन स्पाइसी क्रिस्पी चिकन ही बनाना था, लेकिन फिर मैंने सोचा कि अपने लिए थोड़ा सा ट्राई करती हूँ मैं इसको बारबेक्यू सॉस के साथ, क्योंकि बच्चे ऐसी चीज़ें खाना ज़रा अवॉइड ही करते हैं बहुत ज़्यादा, क्योंकि स्पाइसी होगी ये। तो इसलिए मैंने सारे चिकन में मैरिनेशन लगा दी थी और ब्रोस्ट की तरह मैंने इसको बना लिया था और उसके बाद मैंने सॉस में इसको कोट किया था। तो मैरिनेशन के लिए यहाँ पर मैंने इसमें ऐड कर दिया है सोया सॉस 2 टेबलस्पून के करीब, 1 टीस्पून इसमें मैंने डाला है चिली सॉस, 1 टीस्पून मैंने इसमें भर के डाला है गार्लिक पाउडर, 1 टीस्पून ही ऐड किया है मैंने इसमें वाइट पेपर, और 1.5 टीस्पून के करीब इसमें मैंने ऐड किया है नमक। और नमक को आप अपने फ्लेवर के हिसाब से, अपने टेस्ट के हिसाब से ऊपर नीचे कर सकते हैं। और बस उसके बाद इसको मैंने बहुत अच्छे तरीके से मिक्स कर दिया है ताकि ये अच्छे से मसाला सब पे कोट हो जाए। ये मैंने बहुत हल्की सी मैरिनेशन लगाई है। अगर आपको खट्टा पसंद है तो आप इसमें थोड़ा सा सिरका भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मुझे चूँकि पसंद नहीं है, क्योंकि सोया सॉस मैंने इसमें ऐड किया है, चिली सॉस ऐड किया है, वो ऑलरेडी खटास को पूरा कर देते हैं, बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती। तो बस इसको मैरिनेट करने के लिए मिनिमम हाफ़ एन आवर इसको मैंने रखना है और उसके बाद हम इसको फ्राई करना शुरू करेंगे। और मैं अब इसको कवर करके फ्रिज में रख दूँगी, और जब तक ये मैरिनेट हो रहा है मैं इसकी कोटिंग प्रिपेयर कर लूँगी। ड्राई कोटिंग मैं इसकी बना रही हूँ, उसके लिए यहाँ पर मैंने मैदा ले लिया है। मैं अभी 4 टेबलस्पून मैदा ले रही हूँ। उसके बाद जैसे जैसे मुझे ज़रूरत पड़ेगी तो फिर मैं ये कोटिंग दोबारा से भी बना लूँगी। तो ये 4 टेबलस्पून मैदा लेने के बाद इसमें मैं ऐड करूँगी हाफ़ क्वांटिटी में कॉर्नफ्लोर, तकरीबन 2 टेबलस्पून इसमें कॉर्नफ्लोर मैं ऐड करूँगी। स्पाइसेस इसमें ऐड करूँगी, यहाँ पर मैंने हाफ़ टी स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा इसमें ऐड किया है मैंने पेपरिका पाउडर। साथ ही में थोड़ी-सी इसमें मैं कुटी हुई लाल मिर्चें भी ऐड करूँगी। 1 टीस्पून के करीब इसमें जाएगा गार्लिक पाउडर, ये इसके फ्लेवर को बहुत ज़्यादा एनहांस करता है। हाफ़ टी स्पून के करीब इसमें मैं ऐड करूँगी नमक। नमक अभी मैं थोड़ा ऐड कर रही हूँ, उसके बाद इसको मैं दोबारा से टेस्ट करके इसको एडजस्ट कर लूँगी। और इसमें मैं ऐड करूँगी थोड़ा-सा ऑरिगेनो लीव्स, ऑरिगेनो पाउडर भी डाल सकती हैं, लेकिन बिल्कुल पिंच डालना है इसमें। अगर नहीं है तो नहीं डालें, ये कोई बहुत ज़्यादा ज़रूरी चीज़ नहीं है। साथ ही फ्लेवर के लिए मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा चिकन पाउडर, ये भी आप पे डिपेंड करता है, अवेलेबल है तो डालिए, ये कोई मैंडेटरी नहीं है। साथ में यहाँ पर मैं ले लूँगी ठंडा बिल्कुल चिल्ड वाटर। अब बस इसको हमने अपने चिकन विंग्स को लेना है, इसको पहले ड्राई मैदे में रोल करूँगी मैं, उसके बाद मैं इसको डिप करूँगी ये चिल्ड वाटर में, और उसके बाद इसको दोबारा से मैं ड्राई मैदे में कोट करूँगी ताकि इसकी अच्छी सी कोटिंग बन जाए। इसको अच्छी तरीके से मिक्स करना है और इसको झाड़ लेंगे। अगर आप चाहते हैं कि इसकी कोटिंग और अच्छी बने तो इसको दोबारा से डिप करेंगे, और डिप करने के बाद इसको दोबारा से एक बार फिर मैं मैदे में डिप करूँगी और उसको अच्छी तरीके से हाथ से मसल के इसके क्रम्स बनाएंगे ताकि मैदा अच्छे से इसके ऊपर कोट हो जाए। और यही स्टेप फॉलो करते हुए मैं सारे विंग्स कोट कर लूँगी। और उसके बाद यहाँ पर मैंने पैन में ऑयल गरम करने के लिए रख दिया है, मीडियम फ्लेम पर है, बहुत तेज़ गरम नहीं है। और उसमें मैं ये अपने विंग्स ऐड करूँगी और इसको मैं फ्राई करूँगी। यहाँ मैंने अपने लिए जो विंग्स बनाए थे उनको हाफ़ में कर लिया था, क्योंकि बड़े बहुत ज़्यादा कोट करने में मसला होता है। तो इसलिए जो विंग पूरा होता है उसको 2 पीसेस में करके और उसके बाद फिर मैंने इसको कोट किया था। और जो बड़े वाले फ्राई हो रहे हैं वो बच्चों के लिए मैंने किए थे। बस अब इसको हम थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे ताकि ये अपना कोटिंग इसकी पक जाए और ये अपना कलर ले लें। मीडियम फ्लेम पे इसको मैंने 5 मिनट तक इस फ्राई किया था, और 5 मिनट के बाद बस अब मैं इसको टर्न कर दूँगी और मज़ीद 5 मिनट तक, तकरीबन 10 से 12 मिनट में ये एक बैच हमारा रेडी हो जाएगा, फ्राई हो जाएगा बहुत अच्छे तरीके से। और उसके बाद जब ये फ्राई हो जाएगा तो इसको थोड़ा-सा आँच तेज़ करके मैं इसको कलर दे लूँगी। और जब ये अच्छे से फ्राई हो जाएगा, इसके ऊपर कलर आ जाएगा, तो फिर मैं इसको निकाल लूँगी। और निकालने के बाद इसको मैं स्ट्रेनर में ही रख दूँगी ताकि इसकी हीट रिलीज़ हो जाए और ये क्रिस्पी रहें, बाद में सॉगी ना हो जाएँ। और इसी तरीके से मैं बाकी के विंग्स भी फ्राई कर लूँगी। तो ये बच्चों के लिए मैं फ्राई कर रही थी, तो ये कंप्लीट पूरे-पूरे विंग्स थे। बच्चों को ये चीज़ें घर में ही बना के देनी चाहिए। मैं
آئی ڈونٹ نو کہ مجھے اب باہر کی چیزوں سے بہت زیادہ الجھن سی ہونے لگی ہے، اور مجھے بہت زیادہ سوچ میں آ جاتی ہوں کہ پتہ نہیں چکن کیسا ہے، چکن خراب ہے، دھلا ہوا ہے، نہیں ہے۔ تو اس سے بہتر یہی ہوتا ہے کہ ہم گھر میں اپنے سامنے اپنے ہاتھوں سے بنائیں، تو اس پہ تھوڑی سیٹسفیکشن ہوتی ہے کہ یہ آئل بھی ہمیں پتہ ہے کہ کیسا ہے، ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ چکن ہم نے واش کیا ہے، صحیح سے ہائیجینیکلی بنا ہے، تو اس لیے میں پریفر کرتی ہوں کہ گھر میں ہی یہ ساری چیزیں بناؤں۔ تو جی ونگس میرے فرائی ہو رہے ہیں، ساتھ ساتھ میں یہاں پر پریپیئر کر لیتی ہوں اپنی باربیکیو ساس۔ تو اس کے لیے یہاں میں نے پین رکھ لیا ہے چولہے پر، اور اس میں ڈالوں گی تقریباً 2 to 3 ٹیبل اسپون کے قریب آئل۔ وہی آئل میں نے نکال لیا ہے کڑھائی میں سے جس میں فرائی ہو رہے تھے، اور اس میں ایڈ کر دوں گی بالکل باریک چاپ کیا ہوا 2 سے 3 جوے لہسن کے ہیں، ان کو میں نے بالکل باریک چاپ کر لیا ہے، اور اس کو میں ہلکا سا سوتے کروں گی۔ اس میں کلر نہیں آنے چاہیے، اس کو بالکل ہلکا سا سوتے کرنا ہے کہ بس اس کا کچا پن ختم ہو جائے اور اس کی خوشبو آنے لگے۔ جب لہسن کی خوشبو آنے لگے گی تو پھر میں اس میں ایڈ کر دوں گی تقریباً آدھی پیالی سے تھوڑا سا زیادہ ہے یہ چلی گارلک ساس، اور اس کو ڈال کے ہم نے اچھے طریقے سے مکس کرنا ہے۔ ساتھ میں اس میں ایڈ کروں گی 1 ٹیبل اسپون کے قریب سویا ساس، اور 3 سے 4 کی میں نے ہرے دھنیا کی سٹیم لے لی تھی، اور اس کو بالکل باریک باریک چاپ کر کے وہ میں اس میں ایڈ کر دوں گی۔ اس کی خوشبو بہت زبردست آتی ہے، ہرے دھنیا کی پتیوں سے زیادہ اچھی خوشبو ہوتی ہے، اور بس اس کو ڈال کے میں نے بہت اچھے طریقے سے مکس کر لینا ہے۔ 1 ٹیبل اسپون اس میں ایڈ کروں گی باربیکیو ساس۔ میں شنگریلا کی باربیکیو ساس یوز کرتی ہوں، تو وہی میں نے اس میں ایڈ کر دی ہے، اس کو اچھے طریقے سے مکس کروں گی، اور ساتھ ہی اس کی کھٹاس اور مرچوں کو بریک کرنے کے لیے میں اس میں ڈالوں گی ½ ٹی اسپون کے قریب شکر۔ اگر آپ کے پاس براؤن شوگر ہے تو وہ ایڈ کر دیجیے گا، اس کا فلیور اور زیادہ اچھا آتا ہے۔ تھوڑا سا میں اس میں پانی ایڈ کروں گی، اور اس کے بعد اس کو اچھے طریقے سے مکس کر دوں گی تاکہ شوگر بھی ہماری ڈیزولو ہو جائے اور یہ ساس ہی ہماری بہت اچھی سے تیار ہو جائے۔ کچھ لوگ اس کے اندر کارن فلور بھی ایڈ کرتے ہیں، لیکن وہ مجھے لگتا ہے کہ بہت زیادہ آرٹیفیشلی سے ہو جاتا ہے، تو بس میں نے بہت زیادہ ساس نہیں بنانی تھی۔ اب وہ جو میں نے ونگس فرائی کر کے رکھے تھے وہ میں نے اس میں ایڈ کر دیے ہیں، اور اس کو میں کوٹ کر لوں گی بہت اچھے طریقے سے۔ ساس میں نے اتنی بنائی ہے کہ یہ اچھے طریقے سے ونگس پہ کوٹ ہو جائے۔ مجھے بہت زیادہ لیکویڈی ساس نہیں بنانی تھی، کیونکہ اگر بہت زیادہ لیکویڈی ٹائپ کی ساس ہوتی ہے اور وہ میں اس میں ڈالوں گی تو اس سے میری جو چکن ہے اس کی آؤٹر کورنگ وہ سوگی ہو جائے گی، وہ کرسپینس نہیں رہے گی۔ تو یہ اس ٹائپ کی ساس بنانے کی وجہ سے یہ خاصی کرسپی رہی تھی آخر تک، جب تک میں نے اس کو کھایا تھا۔ تو بس یہ تیار ہو گئے ہیں، اب ہم نے اس کو ڈش آؤٹ کر دینا ہے، اور یہ دیکھیے بڑے ہی ٹیمپٹنگ سے لگ رہے ہیں۔ اس کا ٹیسٹ، اس کا فلیور مجھے تو بہت زیادہ پسند آیا تھا۔ بس ڈش آؤٹ کرنے کے بعد اس کی ہم نے گارنشنگ کرنی ہے۔ گارنشنگ کے لیے میں یہاں پر یوز کروں گی وائٹ تل، اور وہ اس کے اوپر سے اسپرنکل کر دوں گی۔ یہ تھوڑی سی ریسیپی میں نے فیوژن ٹائپ کی بنائی ہے، کچھ باربیکیو ونگس کی ریسیپی لے لی، کہیں سے میں نے ہاٹ اینڈ اسپائسی کی لے لی ہے۔ یہ تل جو ہے یہ کورین ونگس میں بہت زیادہ استعمال ہوتے ہیں، لیکن ہر ریسیپی ٹرائی ضرور کرنی چاہیے فیوژن سے، اور ریپلیسمنٹ کر کے آپ اپنی لائک طرح کی ریسیپی بنا سکتے ہیں، کیونکہ ہر وقت ہر مٹیریل گھر میں انگریڈینٹ نہیں اویلیبل ہوتا۔ تو بجائے اس کے کہ ہم یہ سوچیں کہ یہ چیز نہیں ہے تو ہم نہیں کر سکتے، تو اس کا آلٹرنیٹ ڈھونڈیں اور اس کو ضرور ٹرائی کریں۔ تو جی یہ تھی میری آج کی ریسیپی۔ آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ پسند آئی ہے تو لائک شیئر کمنٹ کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب کر کے ہی جائیے گا، بیل آئیکن لازمی پریس کیجیے گا تاکہ آپ کو نوٹیفیکیشنز ملتے رہیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔